अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ शहज़ाद अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल स्ट्रेट टॉक विद शहज़ाद। खुश आमदीद। सामीन, लोअर कोर्ट्स के पास बड़े इख्तियारात होते हैं। सिविल मैटर्स भी ये लोग देखते हैं और सेशन मैटर्स जो होते हैं क्रिमिनल, वो भी देखते हैं। सिविल मैटर्स में ये लोग हद की इज़्ज़त का जो मुकदमा है उसको सुनते हैं, जिसको डेफेमेशन जो केस है कहते हैं। इसी तरह से तजावुज़ात का जो मुकदमा है उसको देखते हैं, एनक्रोचमेंट है। जब ये लोग दूसरे केसेस सुनना शुरू करते हैं क्रिमिनल, जिसके अंदर रेप केस है, जिसके अंदर बरीत का केस है, तो फिर ये लोग सेशन जजेस कहलाते हैं। लेकिन जो इसमें बड़ी समझदारी वाली बात ये है कि आपने और मैंने बड़े चौकन्ना रहना है, शरीफ बन के रहना है, जहाँ से गुजरे वो रास्ता छोड़ देना है। क्योंकि जो तमाम तर मामलात हमारे सामने खबरें चल रही हैं पिछले काफ़ी अरसे से, वो आपके सामने हैं कि ये किसी के सामने भी आते हैं तो फौरी इनका कलम चल जाता है और गरीब के खिलाफ कलम चलता हुआ देर नहीं लगाते। अदालती निज़ाम में जो फिरौन हैं हमने देखे हैं पहले भी, और आज भी जो फिरौन हैं वो हम देख रहे हैं। अच्छा जी, जो इस वक़्त के जो फ़िरौन है, उन्होंने क्या किया है कि एक कुल्फ़ी बेचने वाले फरमानुल्लाह जो कि केपी से ताल्लुक़ रखते हैं, उन पर उन्होंने केस कर दिया है। ये हमारा अदालती निज़ाम है और अदालत का जो हमारा निज़ाम है, उसके मुँह पे तमाचा है। जनाब, इस्लामाबाद जो हाई कोर्ट है, उन्होंने फैसल मस्जिद के बाहर एक कुल्फ़ी बेचने वाले जो साहब हैं फरमानुल्लाह, जो कि 30 साल से वहाँ पर रेहड़ी लगा रहे हैं, कभी छल्ली की रेहड़ी लगाते हैं, कभी कुल्फ़ी की रेहड़ी लगाते हैं, उनको पकड़ लिया है और ये उन पर जो उन्होंने जुर्माना आयद किया है, वो 5 लाख रुपए जुर्माना आयद किया है और 3 माह की सज़ा सुनाई है और ये भी साथ कहा है कि अगर आपने 1 माह के अंदर-अंदर ये पैसे ना दिए, तो 1 माह सज़ा आपकी बढ़ जाएगी। देखिए कितना बड़ा ज़ुल्म है कि एक 5 बच्चों का बाप है, उसमें से 4 बच्चे जो हैं वो उसके माज़ूर हैं और वो शख्स इंतहाई गरीब है, वो हाथ जोड़ रहा है कि जी ऐसा ना करें मेरे साथ, मैं बड़े मुश्किल से 8,000 रुपए कमाता हूँ, जो कि मेरे बच्चों के इलाज के ऊपर जो है वो खर्च हो जाते हैं। इसी तरह से जनाब ये जो हरकत की है, भोंडी हरकत की है, ये आपके जो सीडीए के लॉ इन्फोर्समेंट जो डायरेक्टरेट है उसने की है और बेसिकली ये करते ये हैं कि जिस तरह से ये जो केसेस सुनने वाले जो लोग हैं, जो जब ये सिविल केस सुन रहे होते हैं, चूँकि इन्क्रोचमेंट जो है वो इन जजेस के पास होता है, जो कि इस छोटे कोर्ट के लोअर जजेस होते हैं। बेसिकली जो इन्फोर्समेंट है उसका ताल्लुक इन्क्रोचमेंट से होता है। जब इन्क्रोचमेंट होती है तो ऑब्वियसली ये सिविल मैटर का जो केस बनता है तो इसको ये जजेस सुनते हैं। इस सीडीए के जो है आप समझ लीजिए कि पैनल के ऊपर होते हैं या जो सीडीए है वो इनके पैनल पर होता है। गवर्नमेंट के आशीर्वाद इनको हासिल होती है तो ये उल्टी-सीधी हरकतें करते हैं। तो इन्होंने ये लॉ एनफोर्समेंट का जो इदारा है सीडीए का, उन्होंने ये हरकत की है। लेकिन ये बड़ी ही भोंडी हरकत है। सीडीए कोई भी एक अच्छा काम करता नहीं है, लेकिन इस तरह की हरकतें वो करता रहता है। वो बंदा जो है फरमानुल्लाह साहब, वो वास्ते इनको डालते रहे हैं, इनसे माफ़ी माँगते रहे, मैं गरीब आदमी हूँ। बिलाखिर इन्होंने उनसे लिखवा भी लिया कि तुमने बहुत बड़ी जो है ना वो भोंडी जो है वो हरकत की है। बहरहाल उन्होंने जो ये कहा कि जनाब ये जो मजिस्ट्रेट साहब हैं, उन्होंने कहा कि सीडीए ऑर्डिनेंस 1960 के सेक्शन A46 के तहत हमने और मार्शल लॉ जो रेगुलेशन एक्ट है 63, उसके तहत हमने इनको सज़ा जो है वो सुनाई है और उसके तहत इनको कैद भी काटनी पड़ेगी, इनको जुर्माना भी देना पड़ेगा। लेकिन इस दौरान मारूफ कानूनदान उमर एजाज गिलानी साहब जो हैं, उन्होंने इस केस को टेक अप किया। सबसे पहले उन्होंने एक ट्वीट की और उसके बाद लोगों को पता चला, उन्होंने केस को टेक अप किया। उन्होंने कहा जी ये सीडीए की तरफ से बड़ा ज़ुल्म है और इसके ऊपर जो ज़ुल्म के ऊपर एक जो बड़ा ज़ुल्म है वो जो जज साहब हैं उनकी तरफ से है। उन्होंने क्या किया कि सीडीए के कहने के ऊपर एक गरीब आदमी को जेल भिजवा दिया। उन्होंने कहा कि ये बड़ा ज़ुल्म है। उनको ये जब पता चला, जब वो कच्ची आबादी में गए, लोगों ने जब एहजाज किया तो उनको पता चला कि ये हो रहा है, ये बर्ताव सही नहीं है। लेकिन मज़ीद जो दस्तावेज़ात उन्होंने चेक की उमर एजाज़ गिलानी साहब ने, तो उन्होंने कहा जी जो सीडीए का जो ऑर्डिनेंस है 1960 की जो शिक है, उसके तहत बगैर लाइसेंस की रेहड़ी लगाने पर इनको सज़ा सुनाई गई है। आप मुझे बताइए कि पूरे पाकिस्तान में कितनी ऐसी गाड़ियाँ हैं, कितने ऐसे वेपन्स हैं, कितने ऐसे घर हैं, कितनी ऐसी मस्जिदें होंगी, कितने ऐसे इदारे होंगे जो कि बगैर लाइसेंस के चल रहे हैं। लेकिन एक रेहड़ी लगाने वाले शख्स को आपने लाइसेंस्ड उसके लिए मस्ट कर दिया। आपने कहा कि उसको लाइसेंस उसके पास नहीं है, इसलिए हमने उसके ऊपर जुर्माना आयद किया है। लेकिन मेरे ख़्याल में आज तक किसी टीवी टॉक शो के ऊपर किसी गवर्नमेंट के नुमाइंदे ने, किसी भी मीडिया के ऊपर किसी भी गवर्नमेंट के नुमाइंदे ने या किसी भी प्रैक्टिशनर ने या किसी भी इदारे के सीईओ ने या चेयरमैन ने कभी ये नहीं कहा कि कोई भी रेहड़ी लगाएगा तो वो लाइसेंस लेगा सीडीए से, तब जाकर वो जो रेहड़ी है वो लगा सकेगा। ये कानून पता नहीं काला कानून है, ये कहाँ से लगा है। बहरहाल मैं आपको 5 बड़े हाई प्रोफाइल केसेस पाकिस्तान के बताता हूँ। इसके अलावा लाखों केसेस हैं जो कि पेंडिंग पड़े हैं, लेकिन जो वो हाई प्रोफाइल केसेस हैं जो कि पूरी दुनिया में सुने गए हैं, जिसमें एक केस जो है वो फरिश्ता बच्ची का है। इस्लामाबाद का एक केस है, उस बच्ची के साथ रेप होता है, उस बच्ची को फिर मर्डर हो जाता है। उसकी लाश जो है वो खेत से मिलती है। ये आपके सामने है, इस्लामाबाद में हुआ, इमरान खान साहब गवर्नमेंट में हुआ, सबके सामने हुआ। लेकिन जजेस जो है वो हमें बेबस दिखाई दिए। वहाँ पर
اس مافیا کے سامنے. بیسیکلی ججز اور یہ مافیا ان سب لوگوں کا ساتھ ہے, غریب کا کوئی ساتھی نہیں ہے. دوسرا بڑا کیس شاہزیب خان قتل کیس ہے. اب دیکھیے کس طرح سے شاہ رخ خان نے ان کو قتل کیا, اور یہ سب آپ کے سامنے ہے. نور مقدم کا جو کیس ہے وہ آپ کے سامنے ہے. ظاہر شاہ کس طرح وحشی حالت میں کتنے دردناک اور المناک طریقے سے اس کو ذبح کر کے, اسے قتل کر کے اس کو کموڈ میں ڈال دیا, اور کیا ہوا؟ کچھ بھی نہیں, وہ چھوٹ جائے گا, آج نہیں تو کل چھوٹ جائے گا. اسی طرح سے جو سارا انعام تھی, جو باہر کی خاتون تھی, اس کو شاہ نواز امیر نے کس طرح سے بے دردی سے قتل کیا. ایم پی اے جو مجید اچکزئی ہے وہ آ رہے ہیں, انہوں نے کہا جی میرا پروٹوکول خراب نہیں ہونا چاہیے, میری گاڑی نہیں رکنی چاہیے. انہوں نے اپنی گاڑی نہیں روکی, لیکن جو ٹریفک وارڈن ہے اس کو جو ہے انہوں نے اپنی گاڑی کے نیچے رون ڈالا. جناب اس طرح کے جو بڑے بڑے کیسز ہیں اس میں سزا کون دے گا؟ جزا تو اللہ نے دینی ہے, لیکن سزا ہم یہاں پر دے سکتے ہیں نہیں تو اللہ کی جو سزا ہے اس کے لیے ہمیں تیار رہنا چاہیے. یہ جو سسٹم ہے ہمارے ملک کا اس قدر خراب ہے اس عدلیہ کی وجہ سے. اب یہ عدلیہ کیا کر رہی ہے کچھ سمجھ نہیں آ رہی. کتنے عرصے سے چیخ عوام جو ہے وہ کہہ رہی ہے کہ ہم 139ویں میں 124ویں نمبر پر ہیں, جبکہ اگر ہم اپنے پڑوسی ملک انڈیا کو دیکھیں تو وہ 139 میں, اگر اس کو دیکھیں تو وہ 79 نمبر پہ ہے. یعنی ہم سے ہزار ہاتھ درجے بہتر اس کا سسٹم ہے, اس کی عدالتوں کا, اس کے انصاف کا. اس طرح سے اگر آپ ہمارے جو چیف جسٹس صاحب ہیں, اگر ہم اپر ٹیئر سے سٹارٹ کریں تو ان کی اگر سیلری آپ دیکھیں تو وہ 12 لاکھ روپے سے زائد ہے, اور یہ 12 لاکھ وہ سیلری جو کہ پینٹ ہے ان کے اس میں, جو ان کا سسٹم ہے, جو ان کی ایک حیثیت ہے. ادروائز ان کو باقی پرس ملتے ہیں, باقی جو چیزیں مل رہی ہیں, ان کو گھر ملتے ہیں, الاٹمنٹ ملتی ہے, ان کو پیٹرول ڈیزل, باہر کے جانے کی عیاشی, وہ سب الگ ہیں. اس طرح سے جو آپ کے جو چھوٹے ججز ہیں ان کی سیلری بھی 8-9 لاکھ تک جاتی ہے, جس کو ہائی کورٹ کے ججز کہتے ہیں. باقی جو سول ججز ہیں, نیچے کے جو لوور کورٹ کے ججز ہیں, ان کی بھی سیلریز ہیں. اس کے علاوہ ان کی جو باقی سب چیزیں ہیں وہ الگ ہیں. بہرحال اس کا سلوشن کیا ہے ان سب چیزوں کا, کہ جو ظلم ہے یہ تو بڑھ ہی رہا ہے, اور عدالتیں جو ہیں وہ سسٹم کو ٹھیک نہیں کر پا رہی. میں نے آج اسٹڈی کیا, فیڈرل جو جوڈیشل اکیڈمی ہے اس کے تحت پروونشل جوڈیشل اکیڈمیز بھی ہیں, اور ان سب کے میں نے کورس کو اسٹڈی کیا تو مجھے یہ پتا چلا کہ وہاں پر تربیت کا فقدان نہیں ہے, تربیت ہو رہی ہے. اچھا, میں نے جیسے دیکھا پروفیشنل جو ایکسچینج پروگرام ہے وہ یہاں پر ہو رہا ہے, کنٹینیوئنگ لیگل ایجوکیشن کا پروگرام ہو رہا ہے, جوڈیشل رسپانس ٹو دا کیس آف سیکسول اینڈ جینڈر بیسڈ وومن کیس ہو رہا ہے, پروفیشنل ایکسچینج پروگرام کا کیس ہو رہا ہے, سول ججز کے حوالے سے لیڈرشپ مینجمنٹ کورس ہو رہا ہے. بٹ پھر بھی کریکشن نہیں ہو پا رہے, ریزولوشن کی طرف ہم لوگ نہیں جا رہے. اس کی وجہ صرف یہ ہے کہ ہم نے ان ججز کو جو ہے وہ میٹریلسٹک بنا دیا ہوا ہے. ان کو یہ بتا دیا ہوا ہے کہ آپ کے تمام تر جو کورسز ہیں جو آپ نے کرنے ہیں, یا تمام تر جو کیسز ہیں وہ آپ نے کرنے ہیں, اس کا مقصد ایک ہی ہونا چاہیے, آپ کی شہرت یا پیسہ. ایسا نہیں ہونا چاہیے. بہرحال دیکھیں 3-4 چیزیں میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ ان ججز کی جو کریکٹر بلڈنگ ہے وہ کرنی چاہیے. کریکٹر بلڈنگ جو ہے, چونکہ قانون یہ پڑھتے ہیں تو اسلامی قانون ان کو پڑھانا چاہیے. اگر اخلاقیات کا یہ لوگ درس دیکھتے ہیں تو اخلاقیات کا درس ان کو سکھانا چاہیے. جب انسان کے اندر سے اخلاقیات ہی مر جائے تو وہ کیا فیصلہ کرے گا؟ اس طرح سے ان کو احسان مندی سکھائی جائے کہ جب آپ کے پاس کوئی کیس لے کر آتا ہے, اس انسان کا جو کیس ہے وہ کتنی احسان مندی سے, درد مندی سے سننا چاہیے. یہ اسلامی پوائنٹ آف ویو سے ان کو بتانا چاہیے. وگرنہ کیا ہے, یہ لوگ کرتے کیا ہیں کہ یہ جو ججز ہیں, اب آبویسلی ایک بڑا پروٹوکول ان کا ہوتا ہے, یہ لوگ ملازمین رکھ لیتے ہیں, یہ بیویوں سے تنگ ہوتے ہیں, واللہ عالم کیا ان کے ساتھ ہوتا ہے, یا بیوی ان سے تنگ ہوتی ہے, یہ ملازمین گھر پہ رکھتے ہیں اور ان پہ ظلم شروع کر دیتے ہیں. جب بات نہیں سنتی ان کو مارتے ہیں. اب یہ لاتے کہاں سے ملازمین؟ یہ ملازمین پکڑ کے لے آتے ہیں, یہ جٹر کے خود ہوتے ہیں, سرگودا کے ہوتے ہیں, وہاں سے اٹھا کے لے آئیں گے. پنڈ کے ہوں گے, کسی بھی وہاں سے جگہ اٹھا کے, کسی غریب کی, کسی ہاری کی کے بیٹے یا بیٹی کو لے آئیں گے, اس پہ ظلم کریں گے. 6 سال سے 10 سال تک کے بچوں کے اوپر یہ ظلم ریگولر بیسس پہ ہوتے ہیں. لیکن یہ وہ کیسز ہیں جو ہمارے سامنے رپورٹ ہوتے ہیں. زیادہ تر جو کیسز ہیں وہ ہمارے سامنے رپورٹ ہی نہیں ہوتے. جو رپورٹ ہوتے ہیں, آپ دیکھیے راجہ خرم علی اس سے پہلے, جب آج سے 2-3 سال پہلے اس کا جو کیس سامنے آیا, اس نے بھی ایسے تشدد کیا بچی کے اوپر. اسی طرح سے جو آج کا کیس ہے عاصم حفیظ کا جو کیس ہے, اس کی جو مسز ہیں انہوں نے بھی ایسے تشدد کیا اس بچی کے اوپر, اور وہ بچی آج فوت ہو گئی ہے, 7 سال کی بچی, زخموں کی تاب نہ لا کر. اس قدر تشدد ہوا اس بچی پہ, اس کے سر کے اوپر کیا کیا آہنی راڈوں سے وہ مارتے رہے ہوں گے کہ بالآخر 6-8 دنوں بعد, 10 دنوں بعد اس بچی کے ان زخموں میں کیڑے پڑ گئے اور آج وہ بچی مر گئی ہے. امید کرتے ہیں جناب کہ ہماری جو عدلیہ کا جو نظام ہے وہ ٹھیک ہوگا. عدلیہ یعنی ہمارا جو قانون ہے وہ اپنی آنکھیں کھولے گا. اگلے ولاگ میں ملتے ہیں. اللہ نگہبان.